मेरे भाई हैं, लेकिन इनकी आप शक्लें देख लें, ये सारे एक ही ट्वीट कर रहे हैं और एक ही लेटर ट्वीट कर रहे हैं लगातार। पीएमएलएन ने इनको दिया है। एक के बारे में तो जरूर बात करूंगा, ये हामिद मीर के बारे में। ये बहुत ही फ्रॉड आदमी है भाई, बहुत अजीब आदमी है। और मैं आपको हामिद मीर के बारे में एक बात बताता हूं, अगर किसी को लगता है कि ये पीएमएलएन का बंदा है तो ये झूठ है। हामिद मीर का पीएमएलएन के साथ आप गौर करें, ये कभी करेगा क्या? ये कभी पीटीआई के ऊपर तनकीद करेगा, कभी ये पीएमएलएन के ऊपर भी तनकीद थोड़ी बहुत करके बैलेंस कर देगा। लेकिन याद रखिएगा, ये कभी भी पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद नहीं करेगा। ये एक्चुअली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इसके सुर बिल्कुल सीधे हैं। जरदारी के इंटरव्यू के ऊपर तो उसने फड्डा डाला हुआ था इमरान खान के साथ जब लड़ाई हुई थी कि मैंने वो इंटरव्यू चलाना है। इमरान खान ने कहा यार एक नैब का मुलजिम उसका इंटरव्यू अब चला रहे जमानत के ऊपर, नहीं मैंने वो चलाना इंटरव्यू। तो वो हुकूमत ने उस वक्त पैमरा ने मना किया, वहां से फड्डा शुरू हुआ। तो ये एक्चुअली पीपल्स पार्टी का जो है वो बहुत करीबी आदमी है। पीएमएलएन के ऊपर तनकीद करके ये बैलेंस कर देंगे। दो लोग हैं, एक ये हामिद मीर और एक सोहेल वड़ाइच, इनका ज्यादा ताल्लुक पीपल्स पार्टी के साथ है। जरदारी साहब ने अपनी बेटी की शादी के ऊपर भी सिर्फ इन दोनों को बुलाया था। मेरे ख्याल में समझने के लिए इतना काफी है। अब ये सारे सहाफी जो है वो एक ही लेटर को जो है वो शेयर कर रहे हैं। लेटर के अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो अमेरिका की मिन्नत तरला करते हुए इस तरह इन्होंने साबित किया है। लिखते हैं कि जी भांडा फूट गया, चंद दिनों में बीच चौड़ाए फूटने वाला है, ये किया वो किया। लेटर के ऊपर उन्होंने बहुत कुछ लिखा, सारा कुछ कर दिया और बाद में पता चला वो लेटर ही फेक है। एक फेक लेटर के ऊपर इन्होंने इतना बड़ा प्रोपेगेंडा खड़ा किया पीएमएलएन के कहने के ऊपर। पीएमएलएन ने इनको कहा और इन्होंने इतना बड़ा प्रोपेगेंडा खड़ा कर दिया। ये इनकी हालत है और ये इनका तरीका वारदात है। अब आप देखते जाएं कि कहां कहां से इसकी तरदीद आ चुकी है। इस लेटर की जो पहली तरदीद है, जो बहुत पहले आई थी, वो तरदीद आई थी महकमा खारजा से और वो गुज़िश्ता साल आई थी, यानी 27 सितंबर 2021 का ये लेटर बताया जाता है। हामिद मीर ने वैसे इसको बाद में डिलीट कर दिया बेइज्जती होने के बाद, लेकिन बहुत सारे लोगों ने एक ऐसे लेटर को शेयर किया जिसको कभी शाह महमूद कुरैशी ने लिखा ही नहीं था। यानी मैं उसके कंटेंट के ऊपर जरूर जाता, लेकिन वो है ही नकली, तो मैं उसके कंटेंट के ऊपर क्या जाऊं या उसके ऊपर बात क्या करूं? जब एक चीज ही नकली है तो उसके ऊपर आप बात ही नहीं कर सकते। अब आ जाए इस बात के ऊपर कि ये लेटर की हकीकत है क्या। इस लेटर को बहुत पहले यह बता दिया गया था महकमा खारजा की जानिब से कि यह लेटर जाली है, इस तरह का कोई लेटर ना लिखा गया है, ना इसका कोई वजूद है। अक्टूबर 2021 में इस चीज को क्लियर कर दिया गया था। और आज क्या है? नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 6 महीने पहले एक जाली लेटर पकड़ा गया था। उसको दोबारा नून लीग ने निकाला और निकाल के इन्होंने पब्लिक कर दिया। इनको लगा किसी को पता ही नहीं चलेगा, तो इनका प्रोपेगेंडा पकड़ा गया। इससे पहले इन्होंने कोई हेलीकॉप्टर निकाला था, तोशाखाना निकाला था, उसके अंदर इनको जूतियां पड़ी, इनको समझ नहीं आई। फरा खान निकाली थी, हमने बोला सबूत दो, वहां भी इनके बाद कुछ नहीं निकला। यानी हर चीज निकालते हैं, फिर मुंह की खाते हैं और फिर जलील होते हैं। बहरहाल ये हामिद मीर की शरारतें इसी तरह होती हैं, आपको पता है, शर्म भी नहीं आती और इसी तरह की चबलें ये लोग मारते हैं। बहरहाल ये अब एक लेटर का मामला था, खुद ही एक्सपोज हो गया, इसके ऊपर ज्यादा बात करने की और जरूरत नहीं है। इमरान खान साहब ने एक बड़ा फैसला किया है। अब वो मुल्तान में जलसा करने जा रहे हैं, एक बड़ा जलसा, एक तगड़ा जलसा अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्तान में करेगी। तारीख जो उन्होंने अनाउंस की है वो 10 मई है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहला जलसा होगा जिसको 15 से 20 दिन पहले, 15-16 दिन पहले उसको अनाउंस किया जा रहा है। इससे पहले तमाम जलसों को 2 या 3 दिन पहले अनाउंस किया गया था, लेकिन मुल्तान के जलसे को लगभग 15 दिन पहले, 16 दिन पहले अनाउंस किया गया है। तो उम्मीद है कि पूरा जनूबी पंजाब मुल्तान में इकट्ठा हो जाएगा और एक बड़ा शानदार जलसा जो है वो मुल्तान में होने जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने इसका ऐलान कर दिया है और इमरान खान साहब ने इसकी हामी भी भर ली है। इसका मतलब यह है कि कम से कम 10 मई तक तो कोई लॉन्ग मार्च नहीं होने जा रहा। मुल्तान के जलसे के बाद ही लॉन्ग मार्च होगा, क्योंकि या हो सकता है इससे पहले भी हो जाए, डिपेंड करता है सूरत हाल के ऊपर। उसी पे इमरान खान साहब फैसला करेंगे और उनके फैसले का इंतजार करना पड़ेगा सबको। दूसरी जानिब हथियार फेंक के, हार बांध के आईएमएफ के सामने मौजूदा वजीर खजाना ने हर चीज छोड़ दी है। और कौम को क्या कहा? थोड़े दिन पहले यह आदमी कहता था गैस दे दो आधे पैसों में, बिजली दे दो आधे पैसों में, डॉलर आ जाएगा 50-60 रुपए नीचे, पेट्रोल आ जाएगा 100 रुपए का। बेशुमार चीजों की कीमतें कम करके यह आदमी बेच रहा था जब अपोजिशन में बैठा हुआ था मिफ्ता इस्माइल। और अब ये हुकूमत में आया तो क्या क्या रहा है?
اس نے کہا کہ اس سال ٹیکس ریٹ بڑھانے کا کوئی ارادہ نہیں، تاہم ہمیں مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے۔ اور وہ مشکل فیصلے کیا ہیں؟ ذرا یہ آپ مشکل فیصلے سن لیں۔ حکومت نے آئی ایم ایف کا بڑا مطالبہ تسلیم کر لیا۔ مفتاح اسماعیل نے جو بات چیت کی اس میں بجلی اور پیٹرول پر سبسڈی ختم کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ مرحلہ وار ختم کریں گے، لیکن اگلے 3-4 مہینوں کے اندر یہ سارا کچھ اڑا دیں گے۔ اگر یہ حکومت 3 سے 4 مہینے رہتی ہے تو یاد رکھیے گا کہ لوگ بلب جلاتے ہوئے بھی ڈریں گے، کیونکہ جتنی سبسڈی حکومت دے رہی تھی پچھلی پیٹرول کے اوپر، بجلی کے اوپر، اگر وہ ساری سبسڈی نکل جاتی ہے تو پھر بجلی کا بل ادا کرنے کی سخت لوگوں کے اندر بالکل ہی ختم ہو جائے گی۔ حالانکہ پی ٹی آئی کے دور میں بھی کوئی بجلی اتنی سستی نہیں تھی، بہت مہنگی تھی، لیکن اگر یہ اور مہنگی ہو جاتی ہے تو پھر آپ، اور یہ بجلی مہنگی کیوں ہو رہی ہے؟ یہ شہباز شریف کے اور نواز شریف کے لگائے ہوئے وہ منصوبے ہیں جن منصوبوں میں مہنگے منصوبے لگا کے ان کے اندر اس طرح کے فیصلے کیے گئے کہ آپ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں، پیسے میں آپ کو دینے پڑیں گے۔ کیپیسٹی پیمنٹس، دنیا میں ایسے منصوبے نہیں ہوتے، اتنے مہنگے نہیں لگتے یونٹ جتنے پاکستان کے اندر آئی پی پیز کے انہوں نے لگا دیے ہیں، اور ان کی وجہ سے اب لگاتار بجلی مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ فارن فنڈنگ کیس جو ہے وہ بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، اور ویسے پی ٹی آئی نے 26 اپریل کو احتجاج کا اعلان کیا تھا، لیکن اب یہ 3 لوگ سنیں گے، ایک چیف الیکشن کمشنر ہے، اس کے علاوہ 2 لوگ اور ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا فارن فنڈنگ کیس سنیں گے، 27 سے 29 اپریل تک اس کی سماعت کریں گے، اور 3 رکنی کمیشن کرے گا۔ تو پھر تو اگر انہوں نے کرنا اور فیصلہ کرنا تو پی ٹی آئی فارغ ہے، کیونکہ یہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ اپوزیشن کا آدمی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو یہ تحفہ دیا تھا کہ اس کو لگا دو۔ اب اس کو لگایا، اس نے آج تک ایک فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آج تک نہیں دیا، تو اب بھی کوئی فیصلہ نہیں ہونے والا۔ پاکستان تحریک انصاف فارغ ہونے جا رہی ہے، بعد میں عدالتوں میں جائیں گے، اس معاملے کو لٹکاتے رہیں گے، جو بھی کریں گے، جیسے بھی کریں گے، احتجاج کریں، کچھ بھی کریں، لیکن یہ ایک اور وار جو ہے وہ عمران خان صاحب کے اوپر چلانے کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو انتخاب ہوا ہے، عمر چیمہ ایک ایسی مصیبت کو عمران خان صاحب نے لگا دیا، گورنر پنجاب، جو گلے کی ہڈی بن گئی پی ایم ایل این کی۔ یعنی عمران خان صاحب کو اگر پہلے سمجھ ہوتی کہ اپنے وفادار ساتھیوں کو لگانا ہے تو یہ حالت تو نہ ہوتی ان کی جو آج ہے۔ عمر چیمہ جیسے لوگوں کو اگر وہ پہلے عہدے دے دیتے تو وہ وفاداری کی مثال قائم کرتے۔ اب عمر چیمہ گلے کی ہڈی بن گئے ہیں پنجاب حکومت کی۔ انہوں نے ایک اور ریکارڈ پیش کر دیا صدر پاکستان کو، انہوں نے کہا کہ جو ووٹنگ کا ریکارڈ ہے وہ ٹیمپرڈ ہے، وہ ریکارڈ ہی ٹھیک نہیں ہے، لہذا وہ قانونی طور پہ وہ بھی غلط ہے۔ اب بہت ساری چیزیں ہو گئی ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے کہ عدالت سے انصاف پی ایم ایل این لے لے گی، اور ہمیشہ وہ لیتی رہی ہے تو دوبارہ بھی لے لے گی۔ اب وزیر اعظم پاکستان نے صدر کو ایک اور ایڈوائس بھجوا دی ہے، اس کے اوپر بہت سارے میم بن رہے ہیں، میں زیادہ اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن 9 منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب کی حلف برداری پر شہباز شریف نے، وزیر اعظم پاکستان نے صدر پاکستان کو ایک ایڈوائس بھیجی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر وزیر اعلیٰ کے حلف کے لیے نمائندہ نامزد کر دیں، حلف کے معاملے پر تاخیر اور مشاورت کی کوئی وجہ نہیں ہے، یہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے۔ اب ذرا آپ غور کریں، کتنی جلدی اپنے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی۔ کیا بناؤ میرے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب، 27 تاریخ کو میں نے پاکستان سے باہر جانا ہے اپنی بھتیجی کو اور مولانا فضل الرحمان کو لے کر، میں نے 27 تاریخ کو پاکستان سے باہر جانا ہے، بناؤ میرے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب میرے جانے سے پہلے پہلے۔ تو حمزہ شہباز صاحب کے معاملات جو تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے پولیٹیکل گمکس ہیں۔ میرے خیال میں عملی طور پہ تو وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، کنٹرول اس وقت بھی ان کے پاس ہے پنجاب کی بیوروکریسی کا، لیکن لاہور والے جلسے میں جو لوگ روک رہے تھے، رکاوٹیں ڈال رہے تھے، وہ حمزہ شہباز نہیں تھے، وہ رکاوٹیں کئی اور سے انسٹرکشن آ رہی تھی، اور پنجاب کی جو انتظامیہ ان انسٹرکشنز کو فالو کر رہی تھی۔ تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔